PARC पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ सामीन। पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल इदारा मुंतकिली फ़न ज़राअत के हवाले से अपनी खिदमत पेश करता है अपने उन तमाम सुनने वालों के लिए जो ज़राअत से वाबस्ता हैं। पाकिस्तान अज़ खुद एक ज़राई मुल्क है और इसकी 70% आबादी ज़राअत से वाबस्ता है, तो 70% आबादी की नुमाइंदगी करते हुए आपकी खिदमत में हाज़िर और मेरे साथ मेरा हौसला बढ़ाने के लिए मौजूद हैं जनाब डॉक्टर अशरफ साहबजादा, जो ज़राअत के शोबे के हवाले से पाकिस्तान में एक ग्रां कदर नाम और बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, और प्रोग्राम में खुश आमदीद। वालेकुम सलाम अली साहब, क्या हाल है? सर अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। और ये नन्हे मुन्ने जो कीड़े इस वक्त हमारे सामने जो एक वीडियो क्लिप और ये इर्द गिर्द दीवारों पे चार्ट भी लगे हुए हैं और खुसूसी तौर पे आपने, मेरा ख्याल है कि आज स्टूडियोज को सजाया है इस हवाले से, और मैं देख रहा हूँ कि तमाम चीज़ों के नीचे आपने नोट लिखे हुए हैं। अंडे की शक्ल है, उसके बाद जब वो परवाना बनता है फिर मज़ीद शक्लें हैं, फिर यहाँ एक खातून है जो वो कुल्हाड़ी के जरिए शहतूत के पत्ते हैं जो वो उतार रही हैं, फिर एक बच्चे को आपने दिखाया जो चारे की शक्ल इसका ही बना रहा है। तो माशाल्लाह यहाँ स्टूडियोज में तो जी पूरी एक रौनक लगी हुई है, यूं लगता है जैसे हम किसी रेशम फैक्ट्री में आ गए। और मजीद गुफ्तगू करेंगे, लेकिन आइए अपना हेल्पलाइन प्रोमो सुनते हैं। ताया जी आज शम्स आ रहे हैं और आप इतने उदास। बेटा उदास क्यों ना हूँ, फसल भी कुछ अच्छी नहीं हुई, मवेशी बीमार रहने लगे हैं, सब्जियाँ लगाने का सोच रहा हूँ मगर पिछले साल की तरह तो सारे का खौफ है। अरे कौन है? अरे मैं हूँ शम्स। शम्स आ गया, शम्स आ गया। अरे अब्बा फिक्रमंद क्यों होते हैं, मैं आपके सारे मसाइल का हल लेकर आया हूँ। वो क्या? अब आप अपने ज़राई मसाइल का हल 0800555056 पर कॉल करके मालूम कर सकते हैं। यहाँ ज़राअत के हर शोबे से साइंसदान आपकी रहनुमाई के लिए मौजूद हैं और ये कॉल बिल्कुल फ्री है। अच्छा, मगर किस वक्त फोन करें? हर पीर से जुम्मे तक सुबह 9 बजे से दोपहर 3 बजे तक। पाकिस्तान ज़राई तहकीकाती कौंसिल इस्लामाबाद किसान की खिदमत में पेश। जी हमारा हेल्पलाइन का प्रोमो सुना, ये किसान हेल्पलाइन है और बिल्कुल टोल फ्री नंबर है। हमारे वो हजरात जो ज़राअत से वाबस्ता हैं वो इस टेलीफोन नंबर पर हर पीर से जुम्मे तक सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक राब्ता कर सकते हैं, अपने ज़राई मसाइल बता सकते हैं, ना सिर्फ बता सकते हैं बल्कि उनका हल भी पा सकते हैं। जी डॉक्टर साहब चार्ट हैं जो मैं तो इन्हें देखता भी रहूँगा, आपसे बातें भी करता रहूँगा। सर रेशम साजी की तारीख, इसकी हिस्ट्री, क्योंकि हर चीज़ की बुनियाद होती है, आज मैं चाहूँगा कि उसके बारे में आप हमारे सुनने वालों को बताएं। मली साहब रेशम की सनत की तारीख बड़ी ही दिलचस्प है और बड़ा मजा आता है जब हम तारीख को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि रेशम की सनत की इब्तदा चीन के एक सूबा है मली साहब, उसको कहते हैं चॉन टोंग। ये इससे हुई इस सूबा में, मगर चीनियों ने इसे तकरीबन, ये बहुत ही हैरानी की बात है और मैं समझता हूँ कि इस कौम को सलाम पेश करता हूँ कि जिन्होंने 3000 साल तक ये राज इसको छुपाए रखा। सर 3000 साल तक? हाँ जी, ये इस सनद को उन्होंने इस बाहर नहीं निकलने दिया, ऐसा सीक्रेट जो है वो अपने पास ही रखा इन्होंने। और मली साहब सबसे पहला मुस्तनद रिकॉर्ड चाओ किंग था। चाओ किंग 2200 कबल मसीह की तारीख कुतुब में मिलता है। अच्छा। और रेशम अवामी तकरीबात के लिए बड़ी अहमियत रखता था और शहनशाहों को खराज तहसीन अदा करने का निशान समझा जाता था रेशम। जी। और रेशम का कीड़ा चीन की शहजादी सी शंग ची, ये इसका नाम था, ने दरियाफ्त किया। अच्छा, और हाँ जी, रेशम का कीड़ा जो है ये चीन की शहजादी थी जिसने ये दरियाफ्त किया और इसका नाम था सी यंग ची। इब्तिदा में इसकी परवरिश शाही महलों में हुई और चीन से कीड़े, इनके अंडे या रेशम बाहर ले जाने की ममानियत थी।
واہ واہ اور لہٰذا یہ صنعت خفیہ ذرائع سے دوسرے ممالک تک پہنچی اور پھیلی. لیکن یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ 3000 سال تک انہوں نے اس کو صیغہ راز میں رکھا. اور چین کے تجارتی روابط اس وقت ایران اور دوسرے ممالک کے ساتھ استوار ہونے کے بعد خام ریشم اور ریشم کی مصنوعات کی برآمد کو بڑی اہمیت حاصل ہوئی. اور پہلی صدی قبل مسیح میں دور دراز علاقوں یعنی جنوبی یورپ کی منڈیوں میں مشرق میں بنے ہوئے ریشم کے پارچات آنے لگے تھے. اور بعض ذرائع کے مطابق چین کے بعد کوریا نے یہ راز حاصل کیا. یہاں چینی مہاجرین نے 1200 قبل مسیح میں ریشم کی صنعت کا آغاز کیا. ٹھیک ہے. بعد میں یہ صنعت جاپان تک پھیلی اور ایک اور روایت کے مطابق ملی صاحب جاپان میں ریشم سازی کی صنعت کے فروغ میں جنگ بڑی تو معاون ثابت ہوئی. ہاں جی معاون ثابت ہوئی جی. اور جبکہ ایک ملکہ تھی اس کا نام تھا سنگو کانگو. سنگو کانگو ملکہ جو تھی اس کے ایک جرنیل تھے, ان کا نام تھا سمیرامس. سمیرامس نے کوریا کو فتح کیا. تو قیدیوں میں کچھ یہ ریشم جو ہے سلک اس کی کاریگر تھے. ہاں ان کے کاریگر تھے اور ان کے ہاتھ لگے جنہیں وہ جاپان لے آیا. اور وہاں اس صنعت کا کام شاہی سرپرستی میں 1868 عیسوی تک جاری رہا. واہ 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 واہ. 1868 یہاں تک وہ جاری رہا. اور ملی صاحب 19ویں صدی کے آخر میں جاپان نے اس صنعت کے فروغ پر بھرپور توجہ دی. اور جدید مشینری اور بہتر تکنیکی مہارت کو عمیق تحقیق کے ذریعے بروئے کار لایا گیا. ٹھیک ہے. کہا جاتا ہے کہ تبت میں یہ صنعت اس وقت پھیلی جب ایک چینی شہزادی نے جس کے سر کے لباس میں ملی صاحب یہ دیکھنے والی چیز ہے, شہزادی جس کے سر کے لباس میں ریشم کے کیڑے کے انڈے اور شہتوت کے درخت کے بیج تھے. اور تبت میں ختن کے بادشاہ, ایک جگہ ہے ختن, ختن کے بادشاہ سے شادی کی. اس طرح تبت میں بھی اس صنعت کا آغاز ہوا اور یہ وہاں سے آہستہ آہستہ ہندوستان اور ایران تک پھیل گئی. ٹھیک ہے. اور ملی صاحب جو ویسٹرن ریسرچرز ہیں یعنی مغربی محققین, ان کے مطابق ہندوستان میں شہتوت کی کاشت براستہ تبت 140 قبل مسیح میں ہوئی. اچھا جی. اور قدیم تاریخ. ہاں جی. سب سے پہلے ان درختوں کی کاشت اور ان پر ریشم کے کیڑوں کی پرورش دریائے برہما پتر اور گنگا کے اطراف میں شروع ہوئی. ٹھیک ہے. کچھ ہندوستانی دانشور جو ہیں, ان کا اسکالرز جو ہیں, انڈین اسکالرز ہیں, ان کا خیال ہے کہ ریشم کا کیڑا سب سے پہلے کوہ ہمالیہ کے دامن میں گھروں میں پالا گیا. اور سنسکرت کی قدیم تصانیف میں اس بات کے شواہد ملتے ہیں. کہ یہ کیا شواہد ملتے ہیں؟ وہ یہ کہ ہندوستان میں کئی اقسام کے ریشم کے کیڑے زمانہ قدیم سے ہی پالے جاتے. اس بات کے تاریخی شواہد بھی ملتے ہیں کہ عربوں نے ریشم کے کیڑوں کے انڈے اور شہتوت کے درخت کے بیج ہندوستان سے ابتدائی عیسوی ادوار میں حاصل کیے. ٹھیک ہے. اور زمانہ قبل مسیح, قبل از اسلام سے پہلے انہوں نے ریشم کے کیڑوں کی زندگی کے مختلف ادوار کا مطالعہ شروع کر دیا. ٹھیک ہے. تو ملی صاحب ہم دیکھتے ہیں 6 صدی عیسوی میں روم کے 2 راہبوں نے ریشم کے کیڑے پالنے کا فن تبت میں سیکھا اور اس صنعت کو استنبول, جس کو قسطنطنیہ یعنی آج کل ترکی, ہاں ترکی میں متعارف کرایا. اس طرح یورپ میں ریشم پیدا کرنے کی ابتدا ہوئی. صحیح. اگرچہ یہ کام 3 یا 4 صدی تک رومی سلطنت کے صرف مشرقی حصہ تک محدود رہا, جہاں ریشم تیار کرنے کی فیکٹریوں کا قیام عمل میں آیا. ٹھیک ہے. اور ملی صاحب انگریزوں نے برے صغیر میں آنے کے بعد ریشم سازی کو پروفیٹیبل انڈسٹری یا ٹریڈ کے طور پہ پایا اور برٹش ایسٹ کمپنی انڈیا کمپنی ہوتی تھی جو پہلے آئی.